Dear students, class 9th N1 P1, girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का हमारा टॉपिक है सबक नंबर 7 की मश्क और कहानी नंबर 7। बच्चों, सबक नंबर 7 है आराम व सुकून और कहानी नंबर 7 जो है वो नाइतफाकी का अंजाम है। आज 21 मई 2020 है। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, कल हमने आराम व सुकून निस्फ पढ़ा था और आज हम उसकी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं, तो आज ये सबक मुकम्मल हो जाना है। ठीक है, तो क्या आप तैयार हैं पढ़ने के लिए? तो अपनी अपनी किताबें निकाल लें। बच्चों, आप लोगों ने अपनी अपनी उर्दू की किताबें निकाल लेनी है और आप लोगों ने सफ़ा नंबर निकालना है 53। ठीक है, 53 सफ़ा नंबर पे हम एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। सबक का उन्वान था आराम व सुकून और मुसन्निफ़ का नाम था सैयद इम्तियाज़ अली ताज। तो बच्चों, आइए इसकी हम एक्सरसाइज हल करते हैं। मुख्तसर जवाब दें। पहला सवाल था, रोज़ाना आराम व सुकून न किया जाए तो क्या नतीजा निकलता है? बच्चों, सवाल था रोज़ाना आराम व सुकून न किया जाए तो क्या नतीजा निकलता है। इसका जवाब है रोज़ाना आराम व सुकून न किया जाए तो बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। रिपीट करूँगी, रोज़ाना आराम व सुकून ना किया जाए तो बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। अगला सवाल है, बीमारी के बावजूद मियाँ दफ्तर जाने के लिए क्यों तैयार हो जाता है? बच्चे, इसका जवाब है डॉक्टर ने मियाँ को आराम व सुकून का मशवरा दिया था। घर के शोरगुल की वजह से मियाँ को आराम व सुकून मुयस्सर ना आया तो वो बीमारी के बावजूद दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। ठीक है, मैं रिपीट करूँगी, डॉक्टर ने मियाँ को आराम व सुकून का मशवरा दिया था। घर के शोरगुल की वजह से मियाँ को आराम व सुकून मुयस्सर ना आया तो वो बीमारी के बावजूद दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। ठीक है बच्चों, अगला सवाल है, इस ड्रामे से हमें क्या सबक मिलता है? बच्चे, इसका जवाब है अगर घर में कोई बीमार पड़ा हो तो घर वालों को चाहिए कि शोरगुल ना करें, बल्कि मरीज़ के मुकम्मल आराम व सुकून का ख्याल रखा जाए। रिपीट करूँगी, इस ड्रामे से हमें ये सबक मिलता है कि अगर घर में कोई बीमार पड़ा हो तो घर वालों को चाहिए कि शोरगुल ना करें, बल्कि मरीज़ के मुकम्मल आराम व सुकून का ख्याल रखा जाए। बच्चों, अगला सवाल है, बहुत ज़्यादा शोरगुल भी माहौलियाती आलूदगी का सबब बनता है। शोर की आलूदगी से सेहत पर क्या असर पड़ता है? बच्चे, इसका जवाब है शोर की आलूदगी से इंसान आसाबी तनाव का शिकार हो जाता है। ज़्यादा शोर से क़ुव्वत समाअत मुतासर हो सकती है। अमराज़ दिल और ब्लड प्रेशर भी शोरगुल की आलूदगी का सबब से जन्म लेते हैं। बच्चों, मैं रिपीट करूँगी, शोर की आलूदगी से इंसान आसाबी तनाव का शिकार हो जाता है। ज़्यादा शोर से क़ुव्वत समाअत मुतासर हो सकती है। अमराज़ दिल और ब्लड प्रेशर भी शोरगुल की आलूदगी के बाइस जन्म लेते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, सेहतमंद रहने के लिए क्या बातें ज़रूरी हैं? बच्चों, इसका जवाब है मतवाज़न ग़ज़ा खाई जाए और मुनासिब आराम भी किया जाए ताकि इंसान सेहतमंद रह सके। बच्चों, रिपीट करूँगी, सवाल भी और जवाब भी। सेहतमंद रहने के लिए क्या बातें ज़रूरी हैं? इसका जवाब है मतवाज़न ग़ज़ा खाई जाए, यानी ऐसी ग़ज़ा जिसमें प्रोटीन्स हो, विटामिन्स हो, सारा कुछ हो। मतवाज़न ग़ज़ा खाई जाए और मुनासिब आराम किया जाए ताकि इंसान सेहतमंद रह सके। बच्चों, आखिरी सवाल है, हमसाये की कौन सी हरकत से मियाँ के आराम में खलल पड़ रहा था? हमसाये की कौन सी हरकत की वजह से मियाँ के आराम में खलल पड़ रहा था? बच्चों, इसका जवाब है हमसाये के गाने और हारमोनियम बजाने की वजह से मियाँ के आराम व सुकून में खलल पड़ रहा था। रिपीट करूँगी, हमसाये के गाने
اور ہارمونیم بجانے کی وجہ سے میاں کے آرام و سکون میں خلل پڑ رہا تھا. ٹھیک ہے بچوں جی، ہم نے مختصر سوالات کر لیے ہیں، آپ لوگوں نے اچھی طرح سے انہیں یاد کر لینا ہے اور کوشش یہی کرنی ہے کہ مختصر اس کے جوابات دیں آپ لوگ، اور یہ سارے سوالات آپ لکھ کے دیکھ لیں تاکہ ریٹن پریکٹس بھی آپ کی جاری رہے. بچوں آگے سوال نمبر 2 ہے، واحد کی جمع اور جمع کی واحد لکھیں. پہلا لفظ ہے وقت. بچوں وقت واحد استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع ہے اوقات. اگلا لفظ ہے ضرورت. ضرورت بچوں واحد استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع ہے ضروریات. اگلا لفظ ہے ہدایات، جو کہ جمع استعمال ہوتا ہے، اس کی واحد ہے ہدایت. غذا بچوں واحد استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع ہے اغذیہ. طبیعت بچوں واحد استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع ہے طبایا. اور ہمسائے جمع استعمال ہوتا ہے، اس کی واحد ہے ہمسایا. ٹھیک ہے آگے مدرجہ ذیل مذکر اور مونس لکھیں. مدرجہ ذیل کے مذکر اور مونس لکھیں. بیگم، صاحب، بیوی، میاں، فقیر، فقیرنی، ملازم، ملازمہ، بچہ، بچی. ٹھیک ہے آگے بچوں مدرجہ ذیل جملوں کو درست کر کے لکھیں. میرے ابو دفتر سے واپس لوٹ آئے ہیں. تو بچوں اس کی یہ غلط جملہ، واپس اور لوٹ ایک جیسے ہیں، تو اس کا درست جملہ ہے میرے ابو دفتر سے لوٹ آئے ہیں. اگلا تھا ڈاکٹر نے مریض کو دوائی دی. تو یہ ہے ڈاکٹر نے مریض کو دوا دی، دوائی نہیں دوا. میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے. درد چونکہ مذکر استعمال ہوتا ہے اس لیے ہو رہا ہے. میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. یہ میز پرانی ہو چکی ہے. بچوں میز مذکر استعمال ہوتا ہے، یہ میز پرانا ہو چکا ہے. ٹھیک ہے نوکر نے کمرے میں جھاڑو دیا. نوکر نے کمرے میں جھاڑو دی. جھاڑو مونس سے استعمال ہوتا ہے اس لیے دیا نا. بچوں سوال نمبر 5 ہے، غلط اور درست بیانات کی نشاندہی کریں. انسان کو بہت زیادہ فکر مند نہیں ہونا چاہیے. درست. ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے. شور و غل کا مریض پر کوئی اثر نہیں پڑتا، یہ کراس ہے. تھوڑا سا وقت آرام کے لیے ضرور نکالنا چاہیے، یہ ٹک ہے. ہمیں ماحول کو آلودہ نہیں کرنا چاہیے، ٹک ہے. صرف تکان کی وجہ سے حرارت نہیں ہو سکتی، کراس ہے. دوا سے زیادہ آرام و سکون ضروری ہے، ٹک ہے. بغیر آرام کے محنت کرتے چلے جانے سے صحت خراب ہو جاتی ہے، ٹک ہے. غذا کے معاملے میں کسی احتیاط کی ضرورت نہیں، کراس ہے. ٹھیک ہے تو بچوں یہ ٹک کراس ہم کر رہے ہیں. ہم نیکسٹ پیج نکالیں گے، باقی اگلے پیج پہ ہیں. اگلا ہے گرد و غبار سے صحت پر برا اثر پڑتا ہے، یہ بھی ٹک. انسان کے لیے آرام و سکون بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کام، یہ بھی ٹک. ٹھیک ہے تو آگے سوال نمبر 6 ہم نہیں کریں گے. سوال نمبر 7 ہے، درست جواب کے آگے ٹک کا نشان لگائے. بچوں یہ ایم سی کیوز ہیں. سبق آرام و سکون کے مصنف کون ہیں؟ آپشنز ہیں پریم چند، سید امتیاز علی تاج، مولوی نذیر احمد دہلوی، مرزا ادیب. صحیح جواب ہے سید امتیاز علی تاج. سبق کے شروع میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا. ڈاکٹر کے مطابق میاں کو کیا بیماری تھی؟ آپشنز ہیں شوگر، آپشن ہے دل کی بیماری، تکان اور حرارت، سر درد. تو صحیح جواب تھا تکان اور حرارت. میاں کتنے بجے دفتر جایا کرتے تھے؟ آپشنز ہیں صبح 8 بجے، شام 7 بجے، صبح 10 بجے، صبح 9 بجے. صحیح جواب تھا صبح 10 بجے. اگلا سوال ہے، ڈاکٹر نے میاں کو کس بات کی نصیحت کی؟ آپشنز ہیں وقت پر دوا کھانے کی، انجیکشن لگوانے کی، خاموش لیٹے رہنے کی، سیر کرنے کی. صحیح جواب ہے خاموش لیٹے رہنے کی. بچوں اگلا سوال تھا، سبق آرام و سکون میں گھریلو ملازم کا کیا نام تھا؟ آپشنز ہیں کلو، للو، بلو،
टल्लू, सही जवाब था लल्लू। घंटी किसने मेज से उठाकर अंगीठी पर रखी थी? ऑप्शंस हैं बीवी ने, मियाँ ने, अशफाक ने, असहाक ने। तो बच्चों इसका सही जवाब है मियाँ ने। मियाँ साहब का नाम क्या था? इश्तियाक, मुश्ताक, अशफाक, असहाक। सही जवाब है अशफाक। बच्चों अगला सवाल है, मुलाजिम क्या चीज़ कूट रहा था? ऑप्शंस है नमक, मिर्चें, रीठे, गरम मसाला। सही जवाब था रीठे। मुलाजिम क्या चीज़ कूट रहा था? रीठे। ठीक है, अगला पेज निकालेंगे। खाली जगह पुर करनी है आप लोगों ने। खाली जगह पुर करनी है। तरद्दुद की कोई बात नहीं, मैंने बहुत अच्छी तरह डैश कर लिया है। तो बच्चों यहाँ पे आना है मुआयना, यानी तरद्दुद की कोई बात नहीं, मैंने बहुत अच्छी तरह मुआयना कर लिया है। अगली खाली जगह है, मेरे ख्याल में इन्हें डैश से ज़्यादा डैश की ज़रूरत है। तो पहली खाली जगह में आना दवा और अगली में आना आराम व सुकून। मेरे ख्याल में इन्हें दवा से ज़्यादा आराम व सुकून की ज़रूरत है। अगला बच्चों है, इतना काम ना किया करो डैश सेहत से हाथ धो बैठो। यहाँ पे आना है नसीबे दुश्मना। इतना काम ना किया करो नसीबे दुश्मना, सेहत से हाथ धो बैठोगे। ठीक है, अगला है, जी नहीं दवा की डैश ज़रूरत नहीं, मुतलक ज़रूरत नहीं। जी नहीं दवा की मुतलक ज़रूरत नहीं। मरीज़ के कमरे में डैश नहीं होना चाहिए। बच्चों यहाँ पे आना है शोरोगुल। मरीज़ के कमरे में शोरोगुल नहीं होना चाहिए। खामोशी असाब को एक तरह की डैश बख्शती है। खामोशी असाब को एक तरह की डैश बख्शती है। यहाँ पे आना है तक़वियत। खामोशी असाब को एक तरह की तक़वियत बख्शती है। अल्लाह जाने ये कौन डैश मेरी चीज़ों को उलट पलट कर देता है। यहाँ पे आना है अल्लाह मारा। अल्लाह जाने ये कौन अल्लाह मारा मेरी चीज़ों को उलट पलट करता है। डैश मारो को इतना ख्याल भी नहीं आता कि घर में कोई बीमार पड़ा है। डैश अल्लाह मारो को इतना ख्याल भी नहीं आता कि घर में कोई बीमार पड़ा है। मैं डैश को 20 मरतबा कह चुकी हूँ कि सुबह सवेरे हो जाया करो। मैं नामुराद को 20 मरतबा कहला चुकी हूँ कि सुबह सवेरे हो जाया करो। डैश ने कसम खा रखी है कि कोई भी चीज़ डैश पर नहीं रहने देगा। कमबख्त ने कसम खा रखी है कि कोई भी चीज़ ठिकाने पर नहीं रहने देगा। डैश को सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती, बेचारे को सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती। साहबजादे ने डैश ना फरमाई, साहबजादे ने डैश ना फरमाई तो दुनिया की किसी नेमत से महरूम ना हो जाएगा। साहबजाद बच्चे यहाँ पे आना नगमा सराई। साहबजादे ने नगमा सराई ना फरमाई तो दुनिया किसी बड़ी नेमत से महरूम ना हो जाएगी। ठीक है, तो आप लोगों की कंप्लीट हो चुकी है खाली जगह। आप लोगों ने और कोई इनका ड्रामा अगर पढ़ा है, सैयद इम्तियाज़ अली ताज का अगर देखा है तो वो भी आप लोग याद करें, उन्हें लिखें ड्रामा। ठीक है, पढ़ें इसे, फिर बताएं, इस पर तबसरा करें। डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान में मुकालमा तो बच्चों की हम करेंगे इंशाल्लाह जब आप लोगों के मुकालमे हम शुरू करेंगे। ठीक है, तो आप लोगों को ये सारे सवालात याद हो जाने चाहिए। इसके अलावा भी अगर आपको कोई पूछना हो सवाल, जैसे सक्का किसे कहते हैं, तो सक्का कहते हैं जो पानी लेकर आता है माश की। ठीक है, और मियाँ का नाम अशफाक है, आपको पता होगा जब वो बता रहा होता है कि मैं अशफाक बात कर रहा हूँ। ठीक है, और लल्लू उनके मुलाजिम का नाम होता है। और ड्रामे के क्या मायने हैं? डियर स्टूडेंट्स, हम करने जा रहे हैं सबक का खुलासा। सबक का उन्वान है आराम व सुकून और इसके मुसन्निफ़ हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज। तो आइए हम खुलासा याद करते हैं। मुसन्निफ़ कहते हैं कि मियाँ अशफाक साहब बीमार हैं। बेगम साहिबा डॉक्टर को बुलवाती हैं। डॉक्टर साहब उनका मुआयना करते हैं और बेगम साहिबा को तसल्ली देते हुए कहते हैं
کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں، میاں صاحب زیادہ کام کی وجہ سے تھک گئے ہیں، انہیں دوا سے زیادہ آرام کی ضرورت ہے۔ بیگم صاحبہ ڈاکٹر سے کہتی ہیں کہ آپ انہیں سمجھائیں کہ ان کے لیے آرام کتنا ضروری ہے، اور یہ کہ ہر وقت کام میں مصروف رہنا بھی اچھا نہیں۔ میں انہیں آرام کا کہتی ہوں تو مانتے ہی نہیں۔ ڈاکٹر صاحب چلے جاتے ہیں تو بیگم صاحبہ اپنے میاں کو آرام کے لیے کہتی ہیں، مگر عملاً گھر کا ماحول ایسا ہے کہ سکون غائب ہے۔ گھر میں بے سکونی کی فضا پیدا کرنا اور شور برپا کرنے والی بیگم خود ہوتی ہے۔ میاں ہائے ہائے کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے سکون کی ضرورت ہے، مگر بیگم انہیں بار بار بلا کر آرام میں مخل ہوتی ہے اور پریشان کرتی ہیں۔ کبھی کھانے کا پوچھتی ہیں تو صرف پوچھتی ہی ہیں، بلکہ باقاعدہ بحث بھی کرتی ہیں۔ کبھی بلند آواز سے نوکر کو ڈانٹتی اور برا بھلا کہتی۔ شوہر بیچارے کڑتے ہیں، کراہتے ہیں، مگر بیگم کی بے وقوفی پر کھل کر احتجاج بھی نہیں کر سکتے۔ جب سکا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو اسے خوب ڈانٹتی ہیں۔ ادھر بچہ اپنے کھلونے سے گاڑی کو بے ہنگم آواز میں چلاتا ہے تو بیگم چیختی ہیں کہ انہیں آرام کی ضرورت ہے۔ جب بچہ منع کرنے کے باوجود بھی گاڑی چلانا بند نہیں کرتا تو بیگم اسے مارتی ہے۔ اس کے رونے سے مزید شور ہوتا ہے۔ میاں بے چین ہو کر پھر کراہتے ہیں۔ بیگم جھاڑو دینے والے ملازم کو برا بھلا کہتی ہیں۔ میاں پریشان ہو کر تنہائی کی گزارش کرتے ہیں۔ چند لمحوں بعد بیگم کی کسی سہیلی کا فون آ جاتا ہے، جبکہ بیگم کسی اور کمرے میں ہوتی ہے، اس لیے مجبوراً شوہر کو اٹھ کر ہی فون اٹھانا پڑتا ہے۔ بڑی مشکل سے بیگم کی سہیلی کو ٹالتے ہیں۔ بیگم آ کر ناراضی کا اظہار کرتی ہے کہ آپ نے ان سے ان کا نام کیوں نہ پوچھا۔ اسی وقت پڑوس سے گانے کی آواز آنے لگتی ہے۔ کوئی صاحبزادے ہارمونیم پر گانے کی مشق کرنے میں مصروف تھے۔ تھوڑی ہی دیر بعد دروازے پر ایک سوالی آ کر صدا لگاتا ہے۔ میاں بےحد پریشانی کے عالم میں ہے۔ رہی سہی کسر نوکر للو نے ریٹھا پیسنے میں پوری کر دیتا ہے۔ میاں تنگ آ کر ہائے توبہ کرتے ہیں۔ بیگم چیخ کر نوکر کو ڈانٹتی ہے۔ شوہر ہائے ہائے کرتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ بیگم سے اپنی ٹوپی اور شیروانی منگواتے ہیں۔ بیگم پوچھتی ہے کیوں منگوا رہی ہیں، تو شوہر بتاتے ہیں کہ آرام و سکون کے لیے دفتر جا رہا ہوں۔ جو ہمارا اگلا ٹاپک ہے کہانی نمبر 7، نا اتفاقی کا انجام۔ بچوں پہلے ہم نے کہانی نمبر 6 پڑھی تھی جس کا عنوان تھا اتفاق کی برکت۔ اسی کو آگے کنٹینیو کر کے انہوں نے یہ کہانی لکھی ہے۔ اتفاق میں برکت میں آپ نے یہ پڑھا تھا کہ 2 بیل ہوتے ہیں جو اتفاق کی وجہ سے ایک شیر پر حملہ آور ہو جاتے ہیں اور شیر کو اپنی شیری بھول جاتی ہے اور وہ بھاگ جاتا ہے وہاں سے، ٹھیک ہے۔ تو اگلی جو کہانی ہے وہ نا اتفاقی کا انجام ہے۔ اگر آپ لوگوں نے کہانی نمبر 6 نہیں پڑھی تو پہلے آپ کہانی نمبر 6 پڑھیں گے اور بعد میں آپ کہانی نمبر 7 پڑھیں گے، کیونکہ اگر آپ پہلے 7 پڑھ لیں گے تو آپ کو پھر اس کی سمجھ نہیں آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو ہم پڑھتے کہانی نمبر 7، نا اتفاقی کا انجام۔ اب دونوں بیلوں کی تھکن دور ہو چکی تھی، اپنی طاقت پر مغرور تھے۔ ایک دن شیر سے لڑائی کی باتیں کر رہے تھے کہ ایک بیل نے کہا، میری طاقت نے شیر کو بھگایا، میرے سینگوں نے اسے زخم پر زخم لگائے، تم تو بس اپنا ہی بچاؤ کرتے رہے۔ دوسرے نے جواب دیا، واہ اگر میں چستی سے اسے سینگوں پر نہ لیتا تو شیر تمہارا تہیا پانچا ہی کر ڈالتا۔ یہ میرے ہی سینگوں کی برکت تھی کہ شیر جدھر پنترا بدل کر حملہ کرتا میرے سینگ ادھر ہی سے اس حملے کو رد کر دیتے، تم تو فقط اپنی جان بچاتے تھے۔ بچوں تو میں سے تلخی اتنی بڑی کہ دونوں میں اتفاق نہ رہا اور دونوں نے اپنا اپنا راستہ الگ کر لیا۔ ایک جنگل کے مغرب میں چلا گیا اور دوسرا جنگل کے مشرق کی طرف بڑھ گیا۔ اتنے دنوں میں شیر تندرست ہو چکا تھا اور دور ہی سے بیلوں کو دیکھا کرتا تھا، مگر جب ان میں اتفاق نہ رہا تو شیر کو اپنے وارے نیارے نظر آنے لگے۔
और एक बैल की ताक में घात लगाकर बैठ गया। यूं ही बैल चरता हुआ करीब आया तो शेर ने जस्त लगाई और एक ही पंजे से गर्दन तोड़कर रख दी। बैल गिरा और फिर न उठा। शेर ने जी भरकर ताज़ा गोश्त खाया और अपनी खचार में जाकर सो रहा। बच्चों पेज नंबर 111 निकालेंगे। अगले दिन उठा और दूसरे बैल की तलाश में निकल खड़ा हुआ। ये बैल भी इसे जल्द ही मिल गया। शेर एक झाड़ी के करीब छुपकर बैठ गया और दिल ही दिल में गोश्त के मज़े लेने लगा। बैल बेखबर चल रहा था। इसको ख्याल भी ना था कि दुश्मन इसकी ताक में है। जो ही झाड़ी के करीब आया, शेर अंगड़ाई लेकर उठा और छलांग लगाकर बैल की पीठ पर जा बैठा। बैल ने बथेरा झटका, सींग हलाए, मगर शेर ने अपने पंजों से इसकी खाल अधेड़ दी और एक पंजा इस जोर से गर्दन पर मारा कि गर्दन एक तरफ लुढ़क गई और बैल जमीन पर गिरकर मर गया। शेर ने इसका गोश्त खाया, लहू पीकर अपनी प्यास बुझाई और धाड़ता हुआ जंगल की तरफ निकल गया। बच्चे, इस कहानी का अखलाकी सबक है, नाइत्तफाकी का अंजाम बुरा होता है। ठीक है, तो आप लोगों ने ये कहानी बहुत अच्छी तरह से कर लेनी है और रिटन प्रैक्टिस भी बच्चों आप लोगों ने इसकी करनी है। 5 नंबर की आपको कहानी आनी है और आप लोगों ने इसका अखलाकी सबक लाजमी तौर पर लिखना है। बच्चों, आज आपका सबक नंबर 7 कंप्लीट हो चुका है, जो कि एक ड्रामा है जिसका नाम था रामोस्कून और इसके मुसन्निफ थे सैयद इम्तियाज़ अली ताज। हमने इसकी रीडिंग, इसका खुलासा और इसकी एक्सरसाइज हमने सॉल्व कर ली हुई है। आप लोगों ने इसे मुकम्मल तौर पर अच्छी तरह याद कर लेना है। कल का टेस्ट में इसमें से भी आएगा आपको। ठीक है, और आप लोगों ने कहानी नंबर 7 भी अच्छी तरह याद कर लेनी है, जिसका उन्वान था नाइत्तफाकी का अंजाम। ठीक है, अपना और सबका ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें बच्चों। अल्लाह निगहबान।